तो सेल्फ रेगुलेशन जो है ये एक विल पावर है. हर इंसान को अल्लाह ने विल पावर दी हुई है. ऐसा कोई नहीं कह सकता मेरे अंदर विल पावर है ही नहीं. और शैतान क्या करता है, उस विल पावर पे अटैक करता है. इतने वसवसे दिला दिला के इंसान को वीक कर देता है. इंसान हार जाता है, खुद ही हार जाता है. तो थोड़ा सा ना अपने आप को सेल्फ रेगुलेट करना चाहिए, अपने आप को थपकी दे के उठाना चाहिए. देयर विल बी डेज जब आपको कोई नहीं उठाएगा, आपको उठाना पड़ेगा अल्लाह से दुआ करके कि अल्लाह मुझे हिम्मत दे. तो ये करना पड़ता है. तो सेल्फ रेगुलेशन भी प्रैक्टिस से आती है. जितना प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह ये विल पावर बढ़ती जाएगी. तो ये वो विल पावर है जो कि लोगों को एनेबल करती है कि वो अपनी वैल्यूज और लॉन्ग टर्म गोल्स के मुताबिक इंशाल्लाह उठकर सर उठाकर जिएं और जो शॉर्ट टर्म प्लेजर है उसकी तरफ वो ना जाएं. और जहां तक बात है जी इसकी ग्रैटिट्यूड की, तो वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि शुक्रगुजार होना, अप्रिशिएट करना चीज़ों को, पॉजिटिव सोच रखना, राइट, और नेमतों की तरफ जो है वो गौर करना. सबर को भी थोड़ा सा हम एक्सप्लेन कर लेते हैं क्योंकि मैंने आपको इमाम इब्न कय्यम का एक कोट बताया था कि माजी को आप कैसे हल कर सकते हैं, उसमें सबर का बहुत बड़ा रोल है. तो सबर जो है इमाम इब्न कय्यम के मुताबिक उसके 3 कॉनोटेशंस हैं, यानी कि 3 एलिमेंट्स हैं सबर के. नंबर 1 रिस्ट्रेनिंग. रिस्ट्रेनिंग का मतलब है रुक जाना, यानी कोई चीज करते हुए रुक जाना. कोई बहुत बुरा ख्याल आ रहा है, रुक जाना, ये सबर होगा. कोई बहुत ही खतरनाक हरकत करने का दिल कर रहा है, रुक जाना. या कुछ बहुत ही बुरा बोलने का दिल कर रहा है, रुक जाना, अपने आप को रिस्ट्रेन कर लेना. या कोई बहुत बुरे ख्यालात आ रहे हैं तो रिस्ट्रेन करना, औज़ बिल्लाह पढ़ के सबर करना. स्ट्रेंथ, सबर में सिर्फ रुक जाना नहीं है बल्कि स्ट्रेंथ भी है, ताकत, राइट. कुव्वत, तो जहनी कुव्वत ये भी सबर का एक पार्ट है. और इंसान के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखें हमारे अंदर जो क्वालिटीज़ रखी हैं पूरे सिस्टम में, अगर एक बंदा नॉर्मल है, नॉर्मल फंक्शन कर रहा है, तो अल्लाह ने उसके अंदर स्ट्रेंथ रखी है. तो उस स्ट्रेंथ को बाहर निकालना इंशाल्लाह और सीखना, डिफ़िकल्ट सिचुएशन में सबर करना ये. और तीसरा है जी बिल्डिंग. बिल्डिंग से मुराद है कि उस सिचुएशन में अपने आप को बिल्ड करना और उसमें सीखना कि मैंने डील कैसे करना है इस सिचुएशन से. ये सारा बिल्डिंग का प्रोसेस है. तो ये सबर की डेफिनेशन बहुत खूबसूरत इमाम इब्न कय्यम ने बयान की. अब हम जी क्विकली सॉल्यूशंस की तरफ आ जाते हैं. कुछ तो बहुत ही छोटे छोटे सॉल्यूशंस हैं, क्विकली मैं आपके सामने रखता हूँ इंशाल्लाह. और इसमें दुआओं का भी जो है वो बहुत बड़ा रोल है, उन दुआओं को भी हम देखते हैं. तो क्विक सॉल्यूशंस, डू तस्बीह, ये मैं आपको स्कॉलर्स के सॉल्यूशंस बता रहा हूँ. अपनी उंगलियों पे तस्बीह या वो जो डिजिटल तस्बीह है, ठीक है ना, क्योंकि आजकल लोगों को मोबाइल एडिक्शन हुई ना, उंगलियां उनकी ज़ाहिर है बेचैन हो रही होती हैं. तो ये बड़ी अच्छा सलूशन है कि तस्बीह करें, ठीक है, अपनी उंगलियों को बिजी रखें. और तस्बीह माइंडफुलनेस के साथ करेंगे तो बहुत फ़ायदा होगा. टॉक टू अल्लाह अबाउट योर फ्रस्ट्रेशंस, वेरी सिंपल. अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ कर, सजदे में गिर जाया करें. जो परेशानी है फौरन सजदे में गिर जाया करें, बस रो दें अल्लाह के आगे और बात कर लें अल्लाह से क्या हाल. और छोटी छोटी बातें किया करें. हम अपनी छोटी छोटी फ्रस्ट्रेशंस लोगों को बता रहे होते हैं, ठीक है, बता सकते हैं अपने सिंसियर दोस्तों को, लेकिन अल्लाह को बताएं, अल्लाह ने हल करनी है ना. हम सोशल मीडिया पे डाल रहे होते हैं, जैसे मैंने एक स्टेटस पढ़ा ना कि यू कैन टेल अल्लाह अबाउट योर प्रॉब्लम्स एंड फाइंड सोल्यूशन, और यू कैन टेल प्रॉब्लम्स टू पीपल ऑन सोशल मीडिया एंड फाइंड अटेंशन. अगर तो अटेंशन चाहिए तो ठीक है, डालते रहें, लेकिन सोल्यूशन चाहिए तो अल्लाह. रीड द कुरान, यस, बट यहाँ पे मैं एक डिस्क्लेमर दे दूं, अक्सर औकात एंग्जाइटी इस लेवल की होती है. और याद रखें एंग्जाइटी में थेरेपिस्ट को चाहिए कि क्लाइंट के टास्क कम से कम रखें. होता यह है कि अगर कोई बहुत ही स्फीयर, यहाँ मैं कह रहा हूँ स्फीयर एंग्जाइटी पेशेंट, नॉर्मल एंग्जाइटी नहीं, कोई स्फीयर एंग्जाइटी पेशेंट किसी के पास आया है, किसी सपोज कर ले रिलीजियस बंदे के पास, और वो आगे से उन्हें कहे कि आपने दिन में 1 लाख बार अल्लाह का ये नाम पढ़ना है, तो आपने उसे मजीद एंग्जाइटी में डाल दिया. ये सोचने वाली बात है. आपने उन्हें एक बहुत ही हेक्टिक टास्क दे दिया है और वो तो पहले ही टास्क को लेके उन्हें एंग्जाइटी होती है. तो लोगों के लिए आसानी पैदा करो. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था, अलिमन मुआज बिन जबल को इंस्ट्रक्शन दी थी कि लोगों को बशारतें दो, लोगों के लिए आसानी पैदा करो, लोगों के लिए मुश्किलें पैदा ना करो. लेकिन हैविंग सेड इट, बेशक जिक्र अस्कार में बहुत बड़ा सलूशन है, लेकिन मैं यहाँ पे कहना ये चाह रहा हूँ कि इतने बड़े बड़े टास्क उसको ना दे दिए जाएं कि उसको मजीद एंग्जाइटी होने लगे.
तो यस, कुरान पढ़ने से, प्रेयर सुनना, नवाफिल प्रेयर, फौरन एंग्जाइटी इंशाल्लाह ठीक होगी। वुजू करने से, विजिट समवन सिक, किसी बीमार की तीमारदारी करने से आपकी एंग्जाइटी ख़त्म होगी। आप कहेंगे यार मैं ऐसे ही परेशान हो रहा हूँ, ये देखो इनकी परेशानी मुझसे बड़ी है। प्रैक्टिस डीप ब्रीथिंग करना, और ये आपको इजीली यूट्यूब पे डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस मिल जाएंगी। बस वो उसमें कोई ऐसा एलिमेंट ना हो, बुद्धिस्ट एलिमेंट, कि एक ख़ास डायरेक्शन में सूरज को फेस करते हुए, इस तरह की चीज़ें ना हो, क्योंकि वो ख़तरनाक चीज़ें, वो इंसान को पेगनिस्टिक बिलीफ होते हैं उसके पीछे। तो ये बस ख्याल कीजिएगा। डू समथिंग नाइस फॉर समबॉडी, ये एक बहुत बड़ा सोल्यूशन है। किसी के लिए कुछ अच्छा करें, आपको इंस्टेंट रिलीफ इंशाल्लाह एंग्जाइटी से मिलेगा। टेक अ वार्म बाथ और ड्रिंक सम टी, ये भी प्रूवन है साइंटिफिकली कि एंग्जाइटी को ओवरकम करने के लिए एक्सरसाइज, बहुत ज़्यादा डाटा इसके ऊपर हमें मिलता है कि ये प्योरली बेस्ट सोल्यूशन है एंग्जाइटी को केटर करने का। वॉक करना, ब्रिस्क वॉक करना या एक्सरसाइज करना। टॉक टू अ फ्रेंड, बहुत कोई अच्छा दोस्त है आपका, उसके साथ हंसी मजाक और थोड़ा लाइट मूड टॉक करना, बिल्कुल इससे होता है। ऑर्गेनाइज समथिंग और लर्न समथिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई जिम्मेदारी लेके कुछ ऑर्गेनाइज कराएं ताकि आपका माइंड डिवर्ट हो, बहुत अच्छी बात है। इसीलिए कई एंग्जाइटी पेशेंट्स को आपने देखा ना, साइकोलॉजिस्ट कोई टास्क देते हैं, कोई नॉर्मल सा टास्क कि आप अपने घर में कुछ ऑर्गेनाइज करवाएं। इसी तरह आपने स्कूल्स में देखा है कि बच्चों को टीचर्स या वो जो है स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन कोई टास्क दे रही होती ताकि इनका जहन इस साइड पे लगे। तो लेकिन ये कि छोटा मोटा, क्योंकि बहुत जो सीवियर एंग्जाइटी पेशेंट है उनको कोई बहुत बड़ा जिम्मा देना ये भी ख़तरनाक हो सकता है। स्ट्रेच एंड एक्सरसाइज, ऑब्वियसली बेक, फीमेल्स के लिए बेकिंग इज़ वेरी रिलैक्सिंग, ये मैंने सुना भी है, बाकायदा जो है वो साइकोलॉजिस्ट को कहते हैं कि हाँ फीमेल्स के लिए बेकिंग। प्ले विद सिली पटी, ये अब वो जो होता है बच्चों के खेलने के लिए, आई थिंक कोई मटेरियल होता है और इससे मुख्तलिफ चीज़ें बनाई जाती हैं। सर्च इट आउट, मैं आपको बता रहा हूँ साइकोलॉजिस्ट की जो कुछ टिप्स हैं। प्रैक्टिस योर एफर्मेशंस, वेरी इंपॉर्टेंट। आप कुछ ऐसी आयात लिखा करें जिसमें अल्लाह के वादे हैं, लिखा करें या सेव कर लें उसकी तस्वीर अपने मोबाइल में एक फ़ोल्डर बना के उनको बार बार दोहराते रहें, पढ़ते रहें। या कुछ ऐसी चीज़ें लिखा करें कि आई लव अल्लाह, ठीक है ना, एंड अल्लाह इज़ इन कंट्रोल, अल्लाह लव्स मी, और या ये कि इस तरह की एफर्मेशंस लिखी कि अल्लाह हैज़ डिज़ाइन माई लाइफ ब्यूटीफुली, या अल्लाह ताला जो है वो कभी भी मुझे गिरने नहीं देगा, ठीक है ना, इस तरह के जुमले, और इनको पढ़ते रहें। दिस इज़ प्रैक्टिसिंग योर एफर्मेशंस, अपने एफर्मेशंस को प्रैक्टिस करें। फिर है रीड या कलर या ड्रॉ और स्टार्ट राइटिंग इन द जर्नल। ये बहुत एक कॉमन टिप देते हैं साइकोलॉजिस्ट के, जर्नल लिखो और उसमें ये नोट करो जो भी तुम्हारी फीलिंग्स हैं, राइट। या फिर कुछ पढ़ने बैठ जाओ या कुछ कलर करो। कलर बहुत बड़ी टिप है। अब तो टैबलेट्स पे ऐसे एप्लीकेशंस आ गई, यू कैन कलर विद योर स्मार्ट पेन जो होता है उससे, लेकिन अगर वैसे कलर करें कलरिंग बुक, दैट इज़ इवन बेटर। एंड ड्रॉ। फिर कडल विद अ पेट, वेरी नॉर्मल टिप, कडलिंग। एंड ट्राई प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन, यू कैन सर्च इट आउट, ये एक्चुअली क्या है, प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन, इजीली आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। सिट आउटसाइड और लिसन टू नेचर फॉर 5 मिनट, ज़रा चिड़ियों की चहचहाहट, आसमान पे गौर करें, राइट। थोड़ा सा डीप ब्रीथिंग करते हुए थोड़ा गौर व फिक्र करें, नेचर के साथ कनेक्ट हों, और क्या ही बात है अगर जिक्र करें नेचर में बैठ के। टेक अ 15 मिनट नैप, थोड़ा सा नैप ले लें, 15 मिनट का शॉर्ट नैप, और मेक अ लिस्ट ऑफ योर ब्लेसिंग्स। तो ये तो है बहुत क्विक टिप्स, मैंने आपको तकरीबन 20 टिप्स जो है वो दी हैं। अब ज़रा प्रॉपर टेक्निकल साइकोलॉजिकल टेक्निक्स की तरफ आते हैं। उसमें सबसे पहले कॉग्निटिव रिलीफ स्ट्रैटेजीज हैं। कॉग्निटिव रिलीफ स्ट्रैटेजीज में कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग है सबसे पहले, या रीफ्रेमिंग। कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग ये है कि आप नेगेटिव ख्यालात और नेगेटिव बातों को सामने रखें और उनके पॉजिटिव जवाब खुद देने लग जाएं, और वो पॉजिटिव बातें इवन लिखें भी कि नहीं ऐसा नहीं होगा, ऐसा होगा। जैसे आप कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई, तो इसका काउंटर ये है कि नहीं अल्लाह संभाल लेगा, ठीक है। आप कहें कि फ्यूचर में कोई बहुत कुछ बुरा होने वाला है, तो इसका काउंटर ये कि नहीं मैं दुआ करता हूँ या करती हूँ कि अल्लाह ताला मेरा जो मुस्तकबिल है वो अच्छा हो जाए। फिर इसी तरह आप सपोज़
کہتے ہیں جی کہ میری جاب نہیں لگے گی، تو اس کا پازیٹیو ہے کہ نہیں اللہ تعالیٰ میری ضرور مدد کرے گا، اللہ رازق ہے. تو یہ کوگنیٹیو ریسٹرکچرنگ ہو رہی ہے آپ کی، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس سے انشاءاللہ اسٹریس جو ہے وہ کم ہوگا اور انگزائٹی کم ہوگی. اس کے بعد ایکسپوجر تھیراپی، جس کو سسٹمیٹک ڈیسینسٹائزیشن بھی کہتے ہیں، کہ آپ اس سچویشن کو فیس کر لیں جو آپ کو ڈرا رہی ہے. شروع میں ہاں بہت زیادہ آپ کو محنت کرنی پڑے گی، لیکن آہستہ آہستہ ایکسپوز ہو کے ایک ٹائم آئے گا کہ آپ کو وہ ڈر لگے گا ہی نہیں. ٹھیک ہے، اس کو سسٹمیٹک ڈیسینسٹائزیشن بھی کہتے ہیں. جرنلنگ اینڈ تھاٹ ریکارڈز، اپنے تھاٹس کو ریکارڈ کرنا، جرنل کرنا، یہ کوگنیٹیو ریلیف اسٹریٹجیز میں آتا ہے. گائیڈڈ ڈسکوری. گائیڈڈ ڈسکوری کیا ہے؟ گائیڈڈ ڈسکوری ہے کہ باقاعدہ اس چیز میں میننگ فائنڈ کرنا اور یہ ڈسکور کرنا اور اپنے آپ کو خود گائیڈ کرنا کہ یہ چیز ایموشنل انٹیلیجنس کے ساتھ اگر میں سوچوں تو اس کی وجہ یہ ہے، یعنی وجہ ڈھونڈنے کی کوشش کرنا اور اپنے آپ کو گائیڈ کرنا. اور اسی لیے دیکھیں نا، جیسے حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کو کانٹا بھی نہیں چبھتا لیکن اس کے بدلے اس کے کچھ گناہ معاف ہوتے ہیں. تو ریسٹ ایشورڈ آپ کسی بھی تکلیف سے گزر رہے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ معاف کر، اور یہ ون ون سچویشن ہے آپ کے لیے. تو اس سے کیا ہوگا؟ صبر کی مزید موٹیویشن آئے گی. پھر ریلیکسیشن، اسٹریس ریڈکشن ٹیکنیکس ہیں جن میں ڈیپ بریتھنگ ہے، مسل ریلیکسیشن اور امیجری ہے. امیجری ایک پاورفل ٹیکنیک ہے کوگنیٹیو ریلیف اسٹریٹجی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ یو امیجن سم تھنگ بیوٹیفل، اینڈ what more beautiful than Jannah. While sleeping you can imagine Jannah, right? While sleeping you can imagine something beautiful as long as it's halal. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو امیجری، اپنے آپ کو سکسیسفل امیجن کرنا، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ایک سچویشن میں اچھا امیجن کرنا یا اپنے فیوچر کو بہت اچھا امیجن کرنا، تو یہ بھی سائیکالوجسٹ کہتے ہیں اچھی ٹیکنیک ہے. اس کے بعد فزیکل ریلیف اسٹریٹجیز ہیں، اس میں ایکسرسائز ہے، اسمائلنگ اینڈ لافنگ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت اسمائل کرتے تھے اور سب سے زیادہ اسمائلنگ چہرہ تھا ان کا. اور اسمائل پریکٹس کر کے آپ کو پتہ ہے کہ پازیٹیو ایموشنس انسان کے ظاہر ہے وہ بنتے ہیں، اور پازیٹیو ایموشن سے ریلیٹڈ جو کیمیکلز ہیں وہ ریلیز ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کے فائدے ہیں. تو اسمائل کرنا، چاہے دل بھی نہ کر رہا ہو پھر بھی کرنا اسمائل کی پریکٹس، اور یقین کریں اس سے اسٹریس ریلیز ہوتا ہے اور انگزائٹی. کنیکٹ ود ادرس، دوسروں سے کنیکٹ کرنا، جیسے میں نے بہت سی ٹپس بتائیں، کسی بیمار کی تیمارداری کرنا، کسی دوست کے ساتھ کنیکٹ کرنا اور لائٹ موڈ میں ٹاک کرنا. گیٹ انف سلیپ، نیند لینا زیادہ، اور میڈیٹیشن کرنا. یہ ہے فزیکل ریلیف اسٹریٹجیز. اینڈ واٹ بیٹر میڈیٹیشن دین نماز. سبحان اللہ، نماز کو اگر آپ سمجھ لینا کہ سبحان اللہ نماز کتنا بڑا گفٹ ہے اللہ کی طرف سے، تو یہ مور دین انف ہے انشاءاللہ. تو نماز کے بارے میں انشاءاللہ بھی مزید میں آگے جا کے بات کروں گا. پھر نمبر 3 ہے سینسری ریلیف اسٹریٹجیز. سینسری ریلیف اسٹریٹجیز میں یہ فالوئنگ ہے. نمبر 1 مساجنگ، یعنی ایسی اسٹریٹجیز جو کہ سینس، جن کا تعلق ٹچ کے ساتھ ہے، سینسز کے ساتھ ہے آپ کی. مساجنگ ہے اس میں. آبویسلی دیر آر سرٹن پوائنٹس ان دا باڈی جو اسٹریس پوائنٹس ہوتے ہیں، اور آبویسلی اس میں کہوں گا کہ ہجامہ بھی ہے، ہجامہ پوائنٹس بھی ہوتے ہیں، وہ بھی انگزائٹی پیشنٹس کے لیے ہجامہ پوائنٹس بھی ہوتے ہیں. اور مساجنگ جو نارمل مساجنگ ہے، ٹیکنگ اے باتھ، کولڈ شاور یا ہاٹ شاور، لسننگ ٹو سم تھنگ ریلیکسنگ جس سے آپ کی انگزائٹی دور ہو. اٹ کوڈ بی اے ریمائنڈر، اے کلپ، بیوٹیفل اسٹوری آف سم ون، وغیرہ وغیرہ. ایٹنگ سم تھنگ ٹیسٹی، یو آر سینسنگ اٹ، رائٹ. تو یہ بھی سینسری ریلیف اسٹریٹجیز انہیں کہتے ہیں. پھر آ جاتا ہے جی ایموشنل ریلیف اسٹریٹجیز. چوتھا، ایموشنل ریلیف اسٹریٹجیز میں کیا کیا ہے؟ پازیٹیو تھنکنگ، جس کو کوگنیٹیو ریسٹرکچرنگ میں بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا، لیکن پازیٹیو تھنکنگ، اچھا گمان رکھنا، اچھے پازیٹیو تھاٹس اختیار کرنا. اینڈ لیٹ اسٹارٹ ود اللہ، اللہ کے بارے میں پازیٹیو سوچنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں کہنا کہ اللہ مجھ سے پیار کرتے ہیں اور میں اللہ سے پیار کرتا ہوں. فارگیونیس بہت امپورٹنٹ ہے، معاف کرنا دوسروں کو اور اپنے آپ کو معاف کرنا سب سے بڑی بات ہے. لوگ کہتے ہیں نا اللہ مجھے معاف نہیں کر رہا، اصل میں اللہ نے معاف کر دیا ہوتا ہے، ہم خود اپنے آپ کو معاف نہیں کر رہے ہوتے. تو فارگیونیس پریکٹس کرنا اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی، تاکہ آپ کی انگزائٹی کم ہو. اور ایک بات یاد رکھیں کہ میں نے بہت دیکھا ہے کہ انگزائٹی کی بہت بڑی وجہ نا حقوق العباد میں کوتاہی ہوتی ہے.
ہم نے کسی نہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہوتی ہے، یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، کہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے اینڈ پہ کوئی مسئلہ ہو اور ہمیں پتہ بھی نہ ہو. یعنی مثال طور پہ ہم کسی کے ساتھ بہت زیادہ بدتمیزی سے بات کرتے ہیں، یا ہم کسی کے جو ہے نا وہ رائٹس سنب کر رہے ہیں، یا کسی کے آپ کہہ لیجئے جو ہے نا ہم نے وہ رائٹس کو ضمن کیا ہوا ہے، یا یہ کہ کسی کے ساتھ زیادتی کرنے میں لگے ہوئے اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہے، تو یہ ہم نے اپنے اینڈ پہ ضرور دیکھنا ہے، خود اپنے آپ کو بھی معاف کرنا ہے، دوسروں کو بھی. ٹاکنگ تھیراپی ایموشنل ریلیف اسٹریٹجی ہے. اپنے آپ سے بات کرنا، سیلف ٹاک بہت زبردست چیز ہے. سیلف ٹاک کرنا، تھپکی دینا، ٹھیک ہے نا، ایموشنلی اسٹرانگ کرنا اپنے آپ کو کہ کر لو گے انشاءاللہ، یو کین ڈو اٹ. اور ظاہر ہے کہ لوگوں سے بھی، سنسیئر لوگوں سے بھی بات کرنا. کاؤنسلنگ اینڈ تھیراپی، کسی سے کاؤنسلنگ لے لینا، یہ بھی بالکل اس میں آتا ہے. جرنلنگ کرنا اور لکھنا بیٹھ کے. اور اس کے علاوہ دیکھیں توکل کا بہت بڑا رول ہے انگزائٹی فائٹ کرنے میں. اور توکل پہ آلریڈی میں لیکچرز دے چکا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں چینل پہ 2 لیکچرز دیے، ایک ہے انڈرسٹینڈنگ توکل اور دوسرا ہے اسٹوریز آف توکل. بیلنس ڈائٹ بہت امپورٹنٹ ہے. سننا ڈائٹ اسپیشلی اس کو جو ہے ریسرچ کریں، واٹ از سننا ڈائٹ. کوشش کریں آپ سننا ڈائٹ زیادہ سے زیادہ کھائیں، اللہ کی طرف سے برکت بھی آئے گی اور اپنی باڈی کو ریسٹ بھی دینا.